बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों द्रूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन रात दुनिया में क्रिकेट के टेस्ट मैचेस 1877 में शुरू हुए। आज टेस्ट क्रिकेट को 140 साल हो चुके हैं। इन 140 वर्षों में सिर्फ 30 क्रिकेटर्स को सर का खिताब मिला। इन 30 खिलाड़ियों में वेस्ट इंडीज के अजीम खिलाड़ी सर विवियन रिचर्ड भी शामिल हैं। खेला कैसे जाता है, जीता कैसे जाता है और वर्ल्ड कप उठाया कैसे जाता है, और विवियन रिचर्ड इस टीम का तसलसल हैं। ये दुनिया के बेहतरीन बल्लेबाजों में भी शुमार होते हैं। इनके बारे में यह भी कहा जाता है कि ये 1983 के वर्ल्ड कप के फाइनल में जल्दी आउट हो गए थे और इनके आउट होने की वजह से इंडिया ने वर्ल्ड कप जीत लिया था। लेकिन इमरान खान इन्हें क्या समझते हैं, आप मुलाहिजा कीजिए। 2-3 रन नहीं आना था ज्यादा था, बाकी तो सारे जो फटीचर प्लेयर रेलू कटे थे उन्होंने वैसे ही आ जाना था। ये मैंने तो किसी का नाम ही नहीं जानता जो कि फॉरेन प्लेयर आके वो मुझे लगता है ऐसे कि पकड़ के ले आए। जिस तरह के फॉरेन प्लेयर जो यहाँ आ गए उन्होंने वैसे भी आ जाना था। अब उनको पैसे थे वो वैसे भी आ जाते डोमेस्टिक क्रिकेट खेले। इमरान खान फरमा रहे हैं तो यकीनन विवियन रिचर्ड्स, रेलू कटे और फटीचर ही होंगे। यकीनन पीएसएल जीतने वाली टीम पेशावर ज़ल्मी के कैप्टन डैरन सैमी भी फटीचर ही होंगे जिन्होंने पिछले साल अपनी कप्तानी में वेस्ट इंडीज को दूसरी मर्तबा T20 का वर्ल्ड कप जितवाया था और जो दुनिया के 20 बेहतरीन खिलाड़ियों में शुमार होते हैं। मार्लन सैमुअल्स भी यकीनन रेलू कटे होंगे जो मार्च 2016 के उस स्क्वाड में शामिल थे जिसने वेस्ट इंडीज को वर्ल्ड कप लेकर दिया था और जो दुनिया के अजीम खिलाड़ियों में शुमार होते हैं। और यकीनन डेविड मेलान और क्रिस जॉर्डन भी फटीचर ही होंगे और दुनिया इन्हें दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ी समझकर हमाकत करती होगी। इमरान खान क्या कह रहे हैं और क्यों कह रहे हैं, आज इमरान खान के अल्फाज ने पूरी कौम को दुखी कर दिया। ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए इतना अपने आप को कहते हैं कि मैं बड़ी अच्छी फैमिली से हूँ। फैमिली तो पता चलती है जब वो लफ्ज बोलती है। ये लफ्ज ये सीखे कहाँ से? खान साहब की सोच भी फटीचर हो गई है, उनकी पार्टी भी फटीचर हो गई है। क्रिकेटर है, बड़ा क्रिकेटर रहा है और क्रिकेट से उसे मोहब्बत भी होनी चाहिए। इमरान खान के जो इस बयान की वजह से ना भारत को भी तनकीद का मौका मिल गया। पाकिस्तान का इमेज खराब हुआ है इससे। इतने सीनियर प्लेयर को ऐसे स्टेटमेंट नहीं देने चाहिए। इन मामले में एज ए पीटीआई सपोर्टर इमरान खान को डिफेंड नहीं कर सकता, तो इमरान खान को ये स्टेटमेंट वापस लेनी चाहिए। क्रिकेट को सियासत के साथ नहीं होना चाहिए। कोई वीक है या स्ट्रॉन्ग है लेकिन कोई आपको इम्पोर्टेंस दे के पाकिस्तान तशरीफ लेके आए तो आई थिंक सो थोड़ा सा गलत है। नहीं, ऐसा तो गलत है कि फटीचर प्लेयर्स क्यों कहा, ये तो गलत अल्फाज यूज किए ना। फटीचर प्लेयर क्यों थे? आप ये देखें ना कि कुछ भी था, क्रिकेट तो स्टार्ट हुई हमारे मुल्क में। कौम वैसे ही दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं, हम इससे और हौसले बुलंद नहीं होंगे बल्कि पस्त होंगे। क्योंकि मेहमान है, मेहमान के लिए ऐसा लफ्ज इस्तेमाल करना ठीक नहीं है। इमरान खान ने क्रिकेट के मेहमान खिलाड़ियों के मतलब जो जुबान इस्तेमाल की है ये हिंदू बनिए की जुबान है, ये हिंदुस्तान की राह की जुबान है, ये पाकिस्तान के दुश्मनों की जुबान है। इमरान खान ने यह बयान क्यों दिया और क्या ये इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी सियासी हमाकत थी, ये हमारा आज का इशू होगा। जबकि आज सवाबी में भी हमारे एक कैप्टन और एक जवान शहीद हो गए। हम रोज लाशें उठा रहे हैं, हम कब तक लाशें उठाएंगे, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सलमान बलोच साहब। एमकेएम के साथ इनका ताल्लुक, एमकेएम पाकिस्तान के साथ इनका ताल्लुक और एमएनए है। चौधरी मंजूर साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुक रखते हैं, सेक्रेटरी इतलात हैं पार्टी के। राना मोहम्मद अफजल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। लाहौर में मैं ज्वाइन किया, एजाज चौधरी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक है। एजाज साहब ये फरमाइएगा सर, ये जो इमरान खान साहब का बयान है वो कह रहे हैं बड़ा गैर संजीदा बयान है, इंडिया में शोर हो रहा है, क्रिकेट के लवर्स उनको बड़ी तकलीफ हुई, सारे सियासतदान इस बयान के खिलाफ हैं। मेरा ख्याल है आपसे ये बेहतियाती होगी और आपको ये बयान वापस ले लेना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, मुझे अब मौका दे दीजिए। इससे पहले मैं एक प्रोग्राम में हाजिर था एक दूसरे चैनल पे, तो मैंने बड़ी मलायमत से और नरमी से जो कुछ भी इसकी वजाहत की वो कर दी। लेकिन मैं जो अब अर्ज़ करने जा रहा हूँ, हो सकता है आइंदा मुझे आप कभी इस प्रोग्राम में दावत न दें, लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ। एक होती है, आपने खुद ही फैसला कर लिया सर। जी मैं अर्ज करता हूँ, उसकी वजह अर्ज करता हूँ। एक होती है इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी, दानिशवराना बददियानती। पहली बात तो ये कि एक ऐसा क्लिप जो बिल्कुल ये कहकर वहां पर गुफ्तगू शुरू हुई कि ये ऑफ द रिकॉर्ड है
اور یہ ہم آپ کے ساتھ کوئی پریس ٹاک یا پریس کانفرنس نہیں کر رہے, بات چیت کر رہے ہیں. اس کا بالکل واضح طور پہ سارے سیاستدان آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, واضح طور پہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی کوئی ایسی بات جو ہے وہ رپورٹ کرنے والی اس میں نہیں ہے. آپ کے بعض جرنلسٹ نے اس کے اوپر لکھا بھی ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر اویلیبل ہے. دوسری بات یہ کہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا وہ بات آپ کو بہت ناگوار گزری ہے, یعنی سر ویوین رچرڈ کا کوئی ذکر نہیں تھا. جن کھلاڑیوں کا آپ نے نام لے کے اپنے پروگرام میں ذکر کیا ان کا کوئی ذکر نہیں تھا. بات صرف انہوں نے یہ کی کہ جو لوگ اصلی کھلاڑی تو ظاہر ہے پاکستان آئے ہی نہیں, جو باقی ماندہ کھلاڑی پاکستان آئے ان کے بارے میں انہوں نے جو وضاحت دی ہے وہ یہ ہے کہ یہ کرکٹ کی اپنی اصطلاحات ہیں جو نجی گفتگو میں ہم کرتے رہتے ہیں, اس لیے کسی کی نہ کوئی دل آزاری کرنا مقصود تھی نہ کوئی اس کے بارے میں کوئی اور لمبی چوڑی بات تھی. اور اس کے بعد جو کچھ تبصرے آپ نے ایک اور کام بھی کیا ہے, رانا ثناء اللہ کا آپ نے بیان سنوایا ہے, اس میں ہندو بنیہ تک تو اس نے کہہ دیا ہے, اس کے بعد وہ میراثی بھی کہتا ہے, وہ آپ نے کاٹ دیا ہے, میں نے وہ بھی سنا ہے. چنانچہ میں یہ عرض کرتا ہوں, آپ کا خیال یہ ہے کہ ہمیں اگر کوئی شخص عمران خان کے بارے میں مراثی کہتا تو ہمیں چلانا چاہیے تھا؟ نہیں, آپ نے جب ہندو بنیہ چلا دیا تو وہ کیا کسر چھوڑی ہے آپ نے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں ہندو بنیہ جو ہے اتنا خطرناک نہیں. چوہے صاحب میری آپ گزارش سن لیں, مراثی کہنا میرا چوہے صاحب آپ پروگرام کا آغاز کر, آپ دیکھ منٹ خود اندازہ ہونا چاہیے. جی آپ کے ہنسنے کا موقع ہے, چوہے صاحب آپ کے ہنسنے کا موقع. میں آپ سے ایک اور عرض کرتا ہوں, میرا خیال سر آپ کے رونے کا ایک گزارش ہے, مجھے پتا تھا کہ آپ نے ناراض ہو جانا حضور, لیکن میں یہ معذرت چاہتا ہوں, میں بھی معذرت چاہتا ہوں, مجھے پتا تھا کہ آپ نے ناراض ہو جانا ہے. گالی نہیں دی جاتی اور کیمرے آپ کے سامنے اور آپ سیاستدان ہوتے ہیں بڑے ملک کے, اور آپ کو یہ اندازہ نہ ہو کہ یہ ریکارڈ ہو رہا ہے اور آپ یہ تک کہہ دیں کہ افریقہ سے لوگوں کو پکڑ کے لے آئیں. آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ کرکٹ کے متوالے لوگ کرکٹ سے کتنی محبت کرتے ہیں, اور آپ کا خیال یہ کہ افریقہ کے کسی ملک سے پکڑ کے لے آئیں. میں عرض کرتا ہوں کہ اب آپ میری بات نہیں سننا چاہتے, میں صرف یہ کہہ کے تو اگلا آپ جو بھی کرنا چاہیں آپ خود ہی اندازہ کر لیں. اس وقفے کے آپ بات شروع کرتے ہیں کروڑوں درود اور کروڑوں سلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ, وقفے کے اندر جب آف دی ریکارڈ گفتگو ہو رہی ہوتی ہے کیسے کیسے پھول جھڑتے ہیں. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آف دی ریکارڈ گفتگو. سر میں آج تک میں نے کسی کو گالی نہیں دی, آج تک میں نے ریلو کٹا کسی کو نہیں کہا, آج تک کسی کو پٹیچر نہیں کہا, آج تک میں نے مراثی نہیں کہا. میں باتھ روم میں بھی ہو تو جاتا تھا کہ آپ نے اپنی ذاتی وضاحت پہ آ جانا ہے. میں آپ کی ذات کے ساتھ کوئی بات نہیں کر رہا, میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو پرائیویٹ گفتگو ہوتی ہے, میرے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کر رہے ہیں, حضور پرائیویٹ ہم عام آدمی کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں. میں پرائیویٹ میں بھی عام آدمی ہوں, میرا خیال یہ ہے آپ تو بہت اہل دانش ہیں پاکستان کے, آپ بہت سمجھدار آدمی ہیں, آپ ماشاءاللہ اہل دانش ہیں, دانشور ہیں آپ. پوری زندگی پالیٹکس میں آپ نے گزاری ہے. میں نے عمران خان صاحب سے ہو سکتا ہے میں نے ایک لفظ بھی کبھی, اگر آپ اس طرح اگریسو اور اس طرح کی گفتگو نہ کرتے, میں نے کہا ہے میں ایک گھنٹہ پہلے ایک دوسرے پروگرام میں جا کے بڑی ملائمت اور محبت سے میں نے وضاحت کر دی. سر سوال ریفریز کرتا ہوں میں آپ سے, اگر آپ اجازت دیں. بسم اللہ. اگر جان کی امان پاؤں تو میں سوال کر لوں آپ سے. نہیں جی چوہے صاحب آپ بہت بلند جگہ پہ موجود ہیں, میں تو فقیر آدمی ہوں, سارا دن. سر سوال یہ ہے کہ یہ چھوڑ دیجئے کہ یہ کلپ جو ہے کیسے باہر آیا, یہ آف دا ریکارڈ تھا, یہ ریکارڈ تھا, اور یہ کیمرہ لگا تھا یا نہیں لگا تھا, پریس کانفرنس میں ہوا یا نہیں ہوا, اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیجئے, صرف کانٹینٹ کی بات کریں. کانٹینٹ میں جو عمران خان صاحب سے بات تھی, جو عمران خان صاحب نے بات کی, آپ اسے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ نہیں, میں تو کہہ چکا ہوں کہ نہیں ایگری کرتا, لیکن میں تو آپ کو پورے کانٹینٹس میں ساری بات سمجھائی. بات ختم ہوگی صاحب, دیکھیں آپ میری بات کو ٹھیک ہوگی سر, بات ٹھیک ہوگی نا سر, باقی تو آپ کپڑے دھو رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں کہ جی بات کو سیاق و سباق سے, یہ فرمائیے گا کہ سیاق و سباق سے توڑ کے آپ بات کرتے ہیں, یہ نہیں کرنا چاہیے. سوال کر لوں دوسروں سے. جی بالکل کریں. سر یہ فرمائیے گا, بعض اوقات یوں محسوس ہوتا ہے کہ آپ نے عمران خان صاحب کو کہہ کہ یو ٹرن خان ہے, آپ نے اتنا مجبور کر دیا کہ اب وہ اپنا بیان واپس لینے کے لیے تیار نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ جاوید چوہی صاحب, میرے ساتھیوں کو اور ویورز کو السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں ایک کمنٹ کروں گا اعجاز چودھری صاحب کی بات پہ کہ کیمرے کے سامنے کوئی بھی بات پرائیویٹ نہیں ہوتی,
ना सहाफी के कैमरा सामने नहीं कोई था, बात कैमरा private वहां होती पे है, नहीं ना था। पब्लिक फोरम पे कैमरा नहीं था, कैमरे ऑन होते हैं। आपके कोई लीडर ने कैमरा भी, नहीं था, आपके साबिक लीडर ने भी कोई कैमरा यही नहीं था। हरकत की थी ना। जरा एजाज उन्होंने चौधरी भी- साहब नहीं, एजाज साहब एक मिनट रुकिएगा सर, एक मिनट रुकिएगा। मैं करेक्ट कर रहा हूं। आपके लीडर ने भी ऑफ द रिकॉर्ड बात की थी। अभी इमरान खान की बात हो रही है शायद, मैं उस पर बात करता हूँ। तो गुजारिश ये है कि जब PSL कराने के फाइनल का यहाँ पे ऐलान हुआ और उस पर जब हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने गवर्नमेंट को ये यकीन दहानी करा दी, एश्योरेंस दे दी कि जी वी कैन डू इट, उन्होंने करके दिखाया। उस वक्त इमरान खान साहब ने एक खौफ की फिजा कायम करने की कोशिश की और पाकिस्तान का इमेज ये पेश करने की कोशिश की बैनुल-अक़वामी दुनिया में कि पाकिस्तान तो एक टेररिस्ट स्टेट है और यहाँ मत आओ खुदा के लिए। अपील भी की उन्होंने और कई खिलाड़ी नहीं आए, लेकिन जब अल्टीमेटली हमारी अफवाज ने, हमारी हुकूमत ने, हमारी एजेंसीज ने जब कॉर्डन ऑफ कर लिया और ये फैसला हो गया कि PSL होगा, तो वो मैं कहता हूँ कि वो जो इंटरनेशनल खिलाड़ी जो हमारे पास आए उनको सलाम भी करते हैं, हम उनके मेज़बान थे। लेकिन चलें PSL हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ जाहिद चौधरी साहब, और एक बड़ा पॉजिटिव इमेज गया पाकिस्तान का, मैसेज गया इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जो है वो जीत रहे हैं और हम कंटिन्यू है उसके खिलाफ। हमारी शहादतें भी हो रही हैं, आज भी हमारे कैप्टन और एक लांस नायक शहीद हुआ। अब जब ये चीज़ हो गई तो आज का ये बयान या कल का ये बयान इमरान खान साहब की उस फ्रस्ट्रेशन को जाहिर करता है जो उनके अंदर एक 2 दिन से पक रही थी, उबल रही थी। यही इमरान खान साहब 1.5-2 साल पहले कलकत्ता चले जाते हैं इंडिया की दावत पे क्रिकेट मैच में, जब हमारे मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट हो रही है, खुदा खुदा करके लाहौर नहीं जा सके जिसको ये अपना शहर कहते हैं, लेकिन उनके फॉलोअर्स चले गए, उनके कारकुन चले गए जिन्होंने वहां जाके गो नवाज गो के नारे लगाए। मीनिंग देयर बाय वो 3 वजीर गए, मीनिंग देयर बाय जावेद साहब में पेशावर ज़ल्फ़ी ने ये इलेक्शन ये मैच जीता। और दूसरी बात ये भी ज़हन में रखिएगा कि चीफ मिनिस्टर साहब 2 करोड़ रुपए टीचर खिलाड़ियों को दे रहे हैं। मैं मीनिंग देयर बाय कि उनके फॉलोअर्स ने भी उनको फॉलो नहीं किया इस बात पे। हम पाकिस्तानी कौम बने, कौम ने अपना जज्बा दिखाया, हौसला दिखाया, हिम्मत दिखाया, एक मुट्ठी होकर हमने बताया कि पाकिस्तानी कौम जो है तमाम दहशतगर्दी का मुकाबला कर सकती है और ना वो हारने वाली है, ना उसके हौसले पस्त होने वाले हैं। हुकूमत ने जो भी किया करती रहे, हर सियासी जमात का काम है और हुकूमत का काम है अपना क्रेडिट ले, हम क्रेडिट देने को तैयार हैं। लेकिन इमरान खान साहब की ये सर हर धर्म में आपने भी कहा ना यू टर्न, मैं ना मानूं तो कौन सी बात है। वो असेंबली में कहा हम नहीं आएंगे, फिर आ गए, फिर कहा ये जाली असेंबली, फिर आ गए, फिर कहा ये डाकू बेटे, फिर आ गए, फिर कहते हैं जी नवाज शरीफ जब तक मैं नहीं आऊंगा, फिर आ गए, स्टैंडिंग कमेटी में आ गए, असेंबली में आ गए। जिस जमहूरियत को वो कहते हैं ये शर्मनाक जमहूरियत है, जिसे मैं कहता हूं कि वर्स फॉर्म ऑफ जमहूरियत भी डिक्टेटरशिप से बेहतर होती है। जुडिशियल कमीशन का फैसला आपके सामने कि जी मान लेंगे, नहीं माना। अब पनामा केस का फैसला खुदा ना खास्ता इनके खिलाफ आ जाता है कि नहीं मानेंगे। ये जो सियासत है, तर्ज सियासत है, चाइनीज इन्वेस्टमेंट वापस चली गई 2014 में, किसका आपने भला किया? आपने आज ये बयान देके उस इंडिया, सही कहा राना सनाउल्लाह ने, हिंदू बनियों को खुश किया आपने, इसराइल को खुश किया आपने, जो कश्मीर में हमारे मैं आज की बात कर रहा हूं, जो कश्मीर में खुश करने वाले, जो पाकिस्तान की इतनी सक्सेसफुल स्टोरी रही 2 दिन पहले PSL की, आप कहते हैं फौजी अदालतों की जो मुखालफत करते हैं, फौज जब सारा काम कर रही है आपका तो क्यों मुखालफत करते हैं? क्यों रात के अंधेरे में GHQ चले जाते हैं राहिल शरीफ से मिलने कि मुझे वजीर आजम बनवा दो चाहे 1 दिन का? नहीं, मैं सर वापस आता हूं। चौधरी साहब ये फरमाइएगा, पहली बात तो ये है कि अगर ये ऑफ द रिकॉर्ड थी तो मैं ये समझता हूं कि मीडिया को ये नहीं चलानी चाहिए थी। मैं एज ए जर्नलिस्ट मैं ये समझता हूं, लेकिन अगर ये आ गया सामने तो इसका मतलब ये हुआ कि आप पब्लिक फिगर हैं। जब आप पब्लिक फिगर हैं तो आपको एहतियात करनी चाहिए। तो ये जो बेहतियाती हो रही है लीडर्स की तरफ से, इसका क्या नुकसान होगा इस मुल्क को? जैसे मैं आपका शुक्रिया। अलमिया ये है कि पहले पॉलिटिक्स के अंदर बहुत पढ़े लिखे लोग होते थे, उन्हें आर्ट, लिटरेचर, म्यूजिक, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, फलसफा, मज़ाहिब का इल्म होता था और वो बड़े अच्छे स्पीकर्स होते थे, घंटों बोलते थे और लोग उनको सुना करते थे। अब अलमिया ये है कि वो सारा कुछ ख़त्म हो गया है। मैं ये किसी की ज़ात पे नहीं कह रहा, लेकिन मैं ओवरऑल एक बात कर रहा हूँ, मेरी बात कोई अपनी ज़ात पे ना ले ले। बहुत छोटे लोग, बौने लोग जो हैं वो आए हैं पॉलिटिक्स में। उसकी वजह से जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, उनकी गुफ्तगू से, उनके लफ्ज़ों से, उनके लफ्ज़ों के चुनाव से बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। एक तो अलमिया ओवरऑल सोसाइटी के अंदर डिक्लाइन है और फिर पॉलिटिक्स के अंदर भी डिक्लाइन है, फिर जर्नलिज्म के अंदर भी, सारे शोबों के अंदर डिक्लाइन है। दूसरा अलमिया यह है कि खान साहब को ये बात नहीं कहनी चाहिए थी। मैं जाती तौर पर दोनों स्टेटमेंट्स नहीं देनी चाहिए थी, PSL से पहले भी
जो स्टेटमेंट दी, और बाद में भी जो अभी ये तो जरदारी साहब ने भी कहा था सर, ये PSL का फाइनल बहुत खतरनाक हो सकता है, ये भी जरूर रखिएगा कि इमरान खान साहब का सिर्फ ख्याल हमने कहा कि खतरनाक हो सकता है, लेकिन चूंकि स्टेप लिया है गवर्नमेंट ने, तो ठीक है, खतरनाक हो सकता था, खुदा न खास्ता अगर कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता। खतरनाक कोई ऐसा लफ्ज नहीं है, एक पॉलिटिकल टर्मिनोलॉजी है। सो खान साहब ने पहले तो ये किया कि उन्होंने सारी पॉलिटिक्स की जो टर्मिनोलॉजी है उसको तब्दील करके क्रिकेट की टर्मिनोलॉजी में ले गए। दूसरा, अब जो पता नहीं जो लैंग्वेज यूज कर रहे हैं वो कौन सी टर्मिनोलॉजी। दूसरी तरफ भी कहना चाहता हूं, जो राना सनाउल्लाह साहब ने बात की है, मैं उससे भी इत्तेफाक नहीं करता, उनको भी एहतियात करनी चाहिए। वैसे वो भी बहुत ही कमाल की गुफ्तगू करते हैं, बड़े बाकमाल आदमी हैं। मसलन हम एक दम में चले जाते हैं, आप ये कहें कि इंडियंस को खुश किया, हिंदू तो हमारे मुल्क में लाखों बैठे हैं, हम उनको क्यों तकलीफ पहुंचाते हैं? और हिंदू बनिया तो एक सोच है जो पैसे की सोच है, वो खान साहब की शायद वो सोच नहीं है। दूसरी बात, जो मिरासी वाली बात की है, हाँ, वो यहाँ पे भी हो सकता है। अच्छा, वो तो एक सोच का नाम है ना। एक अरब रुपए से हम यहूदियों की बात करते हैं, जिसके पास अरब रुपए से ज्यादा है वो उसकी सोच यहूदियों वाली हो जाती। सो दूसरी जो बात मिरासियों वाली की है, मैं तो उनको हमेशा अहले विरसा कहता हूं। वो बड़े ज़हीन लोग होते हैं, वो यहाँ पे आर्ट और फन के उन्होंने जिस कदर यहाँ पे लोगों को आसूदगी दी है, तो मेरा नहीं ख्याल उनको भी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए। सर एहतियात करनी चाहिए। ये फरमाइएगा राना साहब के इमरान खान साहब का ख्यालात सामने आए और पूरा पाकिस्तान उस पर गमजदा भी है, लोगों का रिएक्शन भी आपके सामने है, इवन पार्टी के अपने लोग भी मुतमईन नहीं, उनकी तरफ से भी रिएक्शन आ रहा है, लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि आपकी पूरी पार्टी दो लफ्जों को लेके तो उनके पीछे लग जाए। नहीं, हमारी पूरी पार्टी खुदा न खास्ता बिल्कुल नहीं लगी। और सर पूरी पंजाब की पार्टी वफाक के लीडर्स आप देखिए अब सारा दिन वो यही कुछ करते। मैं जब असेंबली से बाहर निकल रहा था तो मेरे पीछे 300-400 लोग और भी निकल रहे थे, तो हर एक से इंटरव्यू लिया जा रहा था, हर एक से उसका व्यू लिया जा रहा था। तो वो व्यू आपने देखे हैं, इसी किस्म के व्यूज आए हैं जो आपने सुने हैं। इमरान खान साहब का जो मसला, मैं सोचता रहा आज आपके पास आते हुए भी रास्ते में कि वाई इमरान खान साहब हसद उनमें बहुत ज्यादा है, बदकिस्मती से, और ये हसद की आग है कि नून लीग जो ये फंक्शन करा रही है इसमें नून लीग को क्रेडिट मिल जाएगा। और वो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, वो देख नहीं सकते कि नून लीग का कोई, आज तक उन्होंने 4 साल में मुझे किसी एक अच्छे काम की तारीफ उनको करते हुए सुना कि गलती से नून लीग ने ये अच्छा काम कर लिया है। हर चीज से उन्होंने कीड़े निकालने होते हैं, और ये वही उनकी जो सोच है ना, उनको यहां तक ले गई है कि आज कौम का बच्चा उन पे तनकीद करने के लिए खड़ा हो। लेकिन सर आपकी आधी पार्टी भी यही काम करते हैं। मैं माजरत चाहता हूं कि इस तरफ से एक बयान आता है, आपका भी एक पूरा स्क्वाड है जो फौरी तौर पर उसी किस्म के बयान दागना शुरू कर। मैं एग्री करता हूं, रिएक्शनरी हो गए लोग। अब इनका अगर हम जवाब ना दें तो फिर वो समझते हैं कि इमरान खान ही सच्चा है। नहीं, ये कोई क्रिकेट का मैच हो रहा है सर, इधर से एक ये जो सियासी मैच हो रहा है, लोग इधर खड़े होकर वो उसका जो मुकाबला करेंगे, जिस सियासी मैच में हमें इमरान खान ने डाल दिया है, अमेरिका के अंदर वो प्रेसिडेंट बन गया ये डोनाल्ड ट्रंप, तो ओबामा बोला है, कोई और लोग बोले हैं, कहते हैं यार इसने जो चखे मारनी है मार ले, 5 साल के बाद हिसाब करेंगे। अब 5 साल के लिए आपकी हुकूमत आई है, आप दुआ करें कि पाकिस्तान में यह हुकूमत कोई अच्छे काम करे, और बाकी जो अच्छे काम ना कर सकेंगे इनको मौका मिल जाएगा कभी करने का, लेकिन किसी हुकूमत को तो काम कर लेने दें। ठीक हो गया। इजाजत से ये फरमाइएगा सर, ये कहीं इस तरह तो नहीं कि आप इन रहना चाहते हैं हर वक्त मीडिया में और कोई ना कोई इस किस्म के ख्यालात आपके मुंह से निकल जाते हैं, जिससे शोज शुरू हो जाते हैं, जिससे न्यूज बुलेटिन में आपके क्लिप्स चलना शुरू कर देते हैं। तो सर ये मेरा ख्याल है, अगर आप सेंसिबल सियासत करना चाहते हैं तो इस चीजों से आपको बचना होगा। फिर देखिए चौधरी साहब, मेरा ख्याल है कि आपने खुद ही वो बात की है कि जिस गुफ्तगू को ऑफ द रिकॉर्ड कह के किया जाए, उसके बारे में साफियाना आदाब और साफियाना जिम्मेदारी भी एक अपनी जगह चीज़ है। मैं तो इससे ज़्यादा इसे और कुछ नहीं कहूँगा, बाकी मैंने वजाहत कर दी है, और जो मुझे यानी महसूस हुआ था आपके इंट्रो से उसके भी मैंने जवाब दे दिया है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि MKM के हमारे भाई जो अल्ताफ हुसैन के पैरोकार हों, वो किसी को जुबान की बुनियाद पर, फिक्रों की बुनियाद पर, पॉलिसी की बुनियाद पर, यानी मैं तो हैरान हूं इन दोस्तों के ऊपर कि बजाय इसके कि ये तौबा तायब हो जाएं अल्लाह से भी और पाकिस्तान से भी, उसके बावजूद यानी इनके ऊपर अभी तक गद्दारी का मुकदमा नहीं चलाया गया। हालांकि ये तो यानी भारत के साथ ये बिके हुए हैं, उनके टेररिज्म के यानी सेंटर्स के अंदर ये मौजूद हैं,
پاکستان کی مال و دولت لوٹنے کے اندر یہ موجود ہیں. 30 سال سے کراچی کو انہوں نے ایک عذاب کی جگہ بنا دیا ہوا ہے. اتنا خوبصورت اور پرامن شہر تھا. یہ تو کسی کو نصیحت, آپ کوئی بات کریں تو سمجھ آتی ہے. ایم کیو ایم والوں کی صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے. جج چودھری صاحب کیا ہو گیا؟ نہیں آپ نون لیگ فوبیا میں اتنا مبتلا ہو گئے ہیں. سلمان بھائی آپ میری گزارش سنیں. آپ وفاقی حکومت میں بھی رہے, آپ صوبائی حکومت میں بھی رہے, ضلعی حکومتیں بھی آپ کے پاس رہیں, اختیارات پوری طرح رہے, اور آپ کا گرو مشرف بھی یہی تھا. یہ نہ کہیں کہ آپ کے پاس اختیارات نہیں رہے, سب کچھ رہا. تب بھی آپ نے کراچی کو برباد کر کے رکھ دیا, اور آج جو کچھ کراچی کے اندر ہو رہا ہے اس کی وجہ ہی آپ ہیں, اور کوئی وجہ بھی نہیں ہے. لیکن کوئی آپ کو نہیں پوچھتا, اس ملک کے اندر کوئی آپ کو نہیں پوچھتا. آج کا آپ کا بیان جو ہے وہ مودی کو خوش کرنے کے لیے تھا, جتنی گالیاں اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے تھا, پاکستان کو دی ہیں, جتنی گالیاں یعنی آپ کے قائد نے پاکستان کو دی ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ کسی اور نے کبھی بھی کہی ہو. اس لیے آپ کا تو بنتا ہی نہیں ہو رہا ہے. اچھا, اسمبلی سے انہوں نے کہا کہ اسمبلی سے جاؤں گا, تو آپ نے بھی کمی پوری کرنی ہے, آپ نے بھی کسر پوری کرنی ہے. دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں, عمران خان کی آپ جتنی بھی غلطیاں گنوا لیں نا, وہ الطاف حسین کے ایک دن کے برابر بھی نہیں ہیں. اور یہاں پر انہوں نے کہا کہ اسمبلی سے ہم نکلے اور گئے. کیا ایم کیو ایم اسمبلی سے نکل کے واپس نہیں گئی؟ اپنی بات یہ بھول گئے ہیں. اور باقی میں آپ سے عرض کروں, نہ کوئی حسد کی بات ہے. ماشاءاللہ 30 سال سے شریف خاندان پاکستان کے اوپر حکمران ہے. بیچ میں اپنی مرضی سے وقفہ لینے دیں, یہ حسد کی بات صرف وقفے کے بعد میں دوبارہ آپ کے سامنے رکھوں گا. اور ایک بتائیے, میں انشاءاللہ جواب دوں جا رہا ہوں کہ اگر یہ ٹیچر کھلاڑی آگے تھے تو سر یہ جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 2 کروڑ روپے دے رہے ہیں ٹیچر کھلاڑیوں کو, آپ یہ سمجھے جسٹیفائیڈ ہیں, اور آپ کو ان کا بھی احتساب کرنا چاہیے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ ساتھ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اجازت یہ فرمائیے گا سر, یہ ایک پرسیپشن ہے کہ حسد کی وجہ سے اس قسم کے خیالات کا اظہار ہو جاتا ہے آپ کی طرف سے. اب یہ دیکھیے گا کہ سپٹمبر میں کہا گیا ہے کہ ورلڈ 11 جو ٹیم آئے گی پاکستان میں, دنیا کے بہترین 11 کھلاڑی پاکستان میں آ کے میچ کھیلیں گے, اور اس سے کرکٹ ریوائیو ہو جائے گی پاکستان کے اندر. تو یہ آپ نہیں چاہتے شاید کہ پاکستان ریوائیو کرے, یہ ایک پرسیپشن ہے آپ کے بارے میں, تو اس کا کیا جواب دینا پسند کریں گے؟ ویسے چوئی صاحب آپ کو یہ پتہ نہیں ہے, اگر نہیں پتہ تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو گفتگو عمران خان کی اتنی قابل اعتراض ہے, آپ ذرا سرفراز نواز صاحب سے پوچھ لیں, عامر سہیل صاحب سے پوچھ لیں, جاوید میاں داد صاحب سے پوچھ لیں, ذرا معلوم کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے نا جی؟ سر کیا سر وہ سیاسی جماعت ہے سر, مجھے بتائیے گا. نہیں جاوید میاں داد صاحب کے ساتھ میرا خیال ہے کہ آپ ذرا 30 سینیٹرز, میں اپنی بات کا مطلب خود ہی بتا سکتا ہوں حضور, آپ میری گزارش سن لیں, میں اپنی بات کا خود ہی مطلب بتا سکتا ہوں. وہ بھی کھلاڑی ہیں, اور یہ بھی ہمارے ملک کے مایہ ناز کھلاڑی ہیں, اور جو فکرہ بہت قابل اعتراض نہیں, یعنی سرفراز نواز اور جاوید میاں داد, میں ان کی بات کر رہا ہوں. اور انہوں نے یہ کہا ٹی وی کے اوپر آ کے کہ یہ کرکٹ ٹرمینالوجی کے اندر ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں جب آپس میں بات چیت کر رہے ہوں. ایک بات. دوسرا, انہوں نے جو کھیل یعنی باہر جنہوں نے 20 میچ کھیلے ان کے بارے میں نہیں کہا تھا. اچھا, آپ حسد کی بات کر رہے ہیں, یعنی عمران خان کی پوری پرسنالٹی اور اس کی پوری زندگی کو آپ دیکھ لیں, اس کے اندر تو کوئی کمی سرے سے ہے ہی نہیں. تو کوئی ایسا مکمل آدمی جس سے لغزش کا امکان تو ہر وقت انسان سے ہوتا ہے, غلطی کا بھی امکان ہوتا ہے, لیکن یہ کہنا کہ اس کو خدا نخواستہ حسد ہے, یہ کیسی بات ہے؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, آپ ذرا دیکھیں کہ فلور آف دی ہاؤس, قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر ایک وفاقی وزیر نے ایک خاتون رکن کے بارے میں ڈیروگیٹری ریمارکس دیے. چوئی صاحب آپ کو یاد ہے آج تک, یعنی لوگ ان کو کیا کہا تھا انہوں نے؟ آپ کو یاد ہے, میں نہیں ریپیٹ کرنا چاہتا. انہوں نے کس وفاقی وزیر نے کیا کہا؟ خواجہ آصف نے شیری مزاری صاحبہ کے بارے میں جو بات کی تھی, یعنی کسی نے اس کے اوپر رتی برابر زبان نہیں کھولی. قابل مذمت ہے, وہ اسی میڈیا نے, میں کہہ رہا ہوں نا, اسی شو میں بیٹھ کے مذمت کی. میں وہی عرض کرتا ہوں نا جی, میں وفاقی وزیر کی بات کر رہا ہوں, اس کی پارٹی کی حکومت کی فلور آف دا ہاؤس ایک آف دی ریکارڈ گفتگو ہے, ایک فلور آف دا ہاؤس گفتگو ہے. دوسری بات ایک سن لیں, ایک منٹ میری بات سن لیں, ان کے لیڈر کو پوری قوم سن رہی ہے, میں آپ سے عرض کرتا ہوں بلا وجہ کی پاگلپن کی بات ہے. دوسری بات, یعنی خود وزیر اعظم جس ملک کا فلور آف دی ہاؤس جھوٹ بولتا ہو, آپ بولے نا, یعنی جھوٹ بولتا ہو, اس کے اوپر آپ کوئی بات ہی نہیں کریں. سر یہ سلمان صاحب کی بھی سنیے سر, وہ بھی بہت احتجاج کر رہے ہیں. سلمان سے یہ فرمائیے گا سر, یہ ڈیسنسی کیسے آئے گی سر پالیٹکس میں؟
سر دیکھیں بات صرف یہ ہے کہ سستی شہرت حاصل کرنے کے طریقے ہوتے ہیں, میڈیا میں ان رہنا ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں نا کلپ میں دیکھیں کہ عمران خان بول رہے ہیں اور برابر میں نعیم الحق بیٹھ کے جو ہے ہنسے مار رہے ہیں, ٹھاٹے مار رہے ہیں. واٹ از دس؟ اگر یہ پرائیویٹ گفتگو تھی, کیمراز نہیں چل رہے تھے. اس کے علاوہ دیکھیں نا اب ان کا تو اب حال یہ پی ٹی آئی والوں کا کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والے حساب ہے. میں اکثر کہتا ہوں ان کو, اب ایک بات ان کے منہ سے نکل گئی ہے. ایم کیو ایم تو 40 سالوں سے پاکستان میں سیاست کر رہی ہے, سندھ میں, کراچی میں, حیدرآباد میں. ہم تو کئی دفعہ انڈر فائر آئے اور ہم نے بڑے مطلب خندہ پیشانی سے فیس کرتے ہوئے باہر نکل گئے. یہ تو پہلی دفعہ انڈر فائر آئے, تو اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ ہم اگر انہیں آئینہ دکھا رہے ہیں تو انہیں برا نہیں ماننا چاہیے, انہیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے. اب بات کرتے ہیں, ابھی آپ نے بھی کوٹ کیا آف دا ریکارڈ کہ جنرلز کے حوالے سے عمران خان کے کیا کمنٹس ہیں, وہ بھی پرائیویٹ گفتگو تھی. طالبان کے دفاتر کھلوا دو, طالبان کے جو ہے مذاکرات کر لو. ابھی جو ہے ابھی دھماکے ہوئے پاکستان میں, پھر عمران خان صاحب آ گئے, ذرا ان کو خاموش کرا دیں پلیز, ڈیکورم برقرار نہیں رہے گا. عمران خان صاحب آ گئے کہ ہم تو کہہ رہے ہیں آپ کو مذاکرات کرنے پڑیں گے. گوٹ طالبان کی, بیٹ طالبان کی کون لایا؟ اب آپ کہہ رہے ہیں کے پی میں. اگر آپ یہ اپنی انٹرنل پولیٹکس پہ, پارٹی پہ توجہ دے دیں, 2018 کا الیکشن جیتنا انہوں نے تو اب بہت اچھا ہو جائے گا. ان کی پارٹی میں ڈسپلن ہے, پارٹی میں ڈسپلن ہے نہیں, پارٹی میں ڈسپلن ہے نہیں. ان کے فالوورز وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور اب بات کر رہے ہیں جی انڈیا کے, تو دیکھیں آپ مودی کے پاس ملنے کون گیا تھا؟ الطاف حسین نہیں گیا تھا, سلمان بلوچ نہیں گیا تھا, آپ گئے تھے ملک ریاض کے طیارے میں بیٹھ کے 2 رکنی وفد کے ساتھ. آپ کو مودی اتنا پیارا ہے, آپ کو اسرائیل اتنا پیارا ہے جو آپ کو فنڈنگ کر رہا ہے, امریکہ سے پیسہ آپ کے پاس آ رہا ہے. آپ اپنا حساب دیجئے نا, قوم آپ سے حساب مانگتی ہے جناب. اب آپ اسمبلی کی بات کرتے ہیں, ہم آئے تھے جب ہمارا گریونسز کمیٹی کا نوٹیفیکیشن ہو گیا اور ہمیں منایا, ہم نے اسمبلی کو گالی نہیں دی, ہم نے پارلیمنٹرین کو ڈاکو نہیں کہا, چور نہیں کہا, آپ نے سب کچھ کہا. اب آپ جو چاہتا ہوں سلمان صاحب, ماضی جو آپ کا نا 40 سال کا, اس میں سر اس کی چلے سر ہم بہت برے نا, ہم بہت برے سر. ارے چودھری صاحب ہم بہت برے, ہم فوج کی گود میں بیٹھے, ہم ڈکٹیٹرشپ میں بیٹھے, لیکن یہ کوڈ ہے جو عامر کی گود میں نہیں بیٹھا. ابھی بات تو یہاں پہ پڑھے لکھوں کی کہ ایسے سیاستدان نہیں رہے یار, تو آپ پھر اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کر رہے ہو نا, کیسے بولے سیاستدان آگے. آج ابھی آپ نے بات کی عمران خان, زرداری صاحب نے بھی کہا پی ایس ایل نہیں ہونا چاہیے, کس کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں؟ ایم کیو ایم نے اس کو سپورٹ کیا, اور ایم کیو آج عمران خان کے بیان کی مذمت بھی کرتی ہے. یہ قوم کو جو ہے بتانا چاہیے. رانا صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ عمران خان کے بارے میں ایک بات بہت درست ہے کہ وہ سٹار رہے ہیں, وہ پچھلے 40 سال سے سٹار چلے آ رہے ہیں, اور میرا نہیں خیال کہ ان کی زندگی میں کوئی ایسی چیز کی کمی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ حسد کریں گے آپ سے. تو یہ جو آپ کا پرسیپشن ہے کہ وہ جیلس ہیں اور اس وجہ سے اس قسم کی حرکتیں کریں, میرا خیال ہے یہ کوئی بات. سرفراز نواز نے تو کہا تھا جوئے کا بادشاہ, سٹے کا بادشاہ کس کو کہا؟ کوئی بھی سٹار شاید پیدا نہیں ہوتا, شروع میں ریلو کٹا ہی ہوتا ہے, اور وہ تربیت کے دن بھی وہی ہوتے ہیں. لیکن کچھ لوگ گرو کر جاتے ہیں. بہت اچھا کہا. وہ لوگ گرو کر جاتے ہیں. عمران خان صاحب شاید گرو نہیں کیے, اور ابھی وہ سر یہ غلطیاں آپ کی پارٹی روز کرتی ہے, اس کا ہم بھی کرتے ہیں, لیکن اتنی زیادہ نہیں کرتے جتنی عمران خان. آپ کا ریکارڈ پہ ہے کہ وہ ملک سے باہر جا کے وزیر اعظم صاحب نے یہ کہہ دیا کہ میں نے ووٹ ہی انڈیا کے ساتھ دوستی کی وجہ سے لیے تھے. دیکھیں انہوں نے, میں یہ ان کا غلط مفہوم جواب دے نا سر, وہ ریلو کٹو ایک سائڈ پر رکھیں, اس کا جواب دیں کہ آپ کو واقعی ووٹ پاکستان میں انڈیا سے دوستی قائم کرنے کے لیے. میری جماعت یہ بلیو کرتی ہے کہ آپ کے نیبرز جو ہیں ان کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات ہونے چاہیے, اور ہم اب آج بھی اس چیز میں بلیو کرتے ہیں. لیکن اگر نیبرز, یہ فارن پالیسی ہے, فارن پالیسی کا ایشو نہیں, یہ ووٹ کا ایشو ہے. وزیر اعظم صاحب نے یہ کہا تھا کہ ووٹ ہی مجھے انڈیا کی دوستی کی وجہ سے ملیں گے, انڈیا سے دوستی کی بنیاد پر ملے. ان کے کہنے کا مفہوم آپ کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کا جو انڈیا کے وجہ سے جو جتنا ہماری اکانومی کو نقصان ہوتا ہے, انڈیا کے ساتھ بجنگ آمد جو ہم 70 سال سے ہیں, انڈیا کا بھی بہت نقصان ہے, ہمارا بھی نقصان ہے. اگر یہ دونوں ممالک اپنے مسائل کو حل کر لیں تو پاکستان کے غریب آدمی کی حالت بہتر ہو جائے گی. یہ ایک ان کا ویژن ہے پرائم منسٹر کا, اور اس پہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان میں جتنے بھی لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں اس لیے دیتے ہیں کہ آپ انڈیا کے ساتھ دوستی بنائیں. ہمیں اس لیے دیتے ہیں کہ ہم پاکستان کے اکانومی اور پاکستان کے غریب کی خوشحالی کے لیے کام کرتے ہیں, چاہے اس میں انڈیا کے ساتھ بہتر تعلقات بھی ایک اہم جو. میں نے کیونکہ وقفہ لینا ہے, لیکن ایک نقطہ آپ سب کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہمارے لیڈرز کو اپنی زبان پہ قابو نہیں رہا, اور اس قسم کے خیالات کا جو اظہار کر دیتے ہیں بعد میں آپ کی پارٹی اور آپ کے لوگوں کو وضاحت کرنی پڑ جاتی ہے. تو میرا خیال ہے لیڈرز کو چاہیے کہ اپنی زبان کو کم از کم قابو میں رکھے, اس سے بہت سے مسائل آپ لوگوں کے کم ہو جائیں گے. چھوڑ بریک کے بعد آپ ساتھ ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید.
चौधरी मंजूर साहब ये फरमाइएगा सर कि रोज हमारे कैप्टन शहीद हो रहे हैं, आज एक कैप्टन शहीद हुए, कल भी एक कैप्टन शहीद हुए, एक लेफ्टिनेंट शहीद हुए, रोज लाशें उठा रहे हैं, 5-5 हमारे जवान शहीद हो रहे हैं। सवाबी के अंदर सेटल एरिया के अंदर आज जो है हमारे 2 जवान, एक कैप्टन और एक जवान शहीद हो गए। तो सर ये रियल इश्यूज हैं, रियल थ्रेट्स हैं। हम ना 2 स्टूल्स में फंस चुके हैं, इंडिया और अफगानिस्तान में। तो हमें बजाय इसके इन चीजों पर तवज्जो दें, हम किस किस्म की चीजों में उलझ गए हैं? जी सर, यही हमारा इशू है। मैं तो हमेशा से टोटलिटी में लेता हूँ, आपको पता है कि मैं कुल में लेता हूँ। जो दहशतगर्दी का इशू है उसको हम जुजियात में उसको तकसीम करके कोई एक जुज पकड़ लेता है, कोई दूसरी पकड़ लेता है। मेरे ख्याल के मुताबिक हमने अभी तक उस माइंडसेट के खिलाफ उस पूरी ताकत के साथ जंग का आगाज ही नहीं किया उसको शिकस्त देने के लिए, और वो हर जगह पे बैठे हैं। उस माइंडसेट के लोग आपको पार्लियामेंट के अंदर नजर आएंगे, उस माइंडसेट के लोग आपको अदलिया में नजर आएंगे, पार्लियामेंट में भी नजर आएंगे, पार्लियामेंट में, अदलिया में, उस जर्नलिज्म में, पॉलिटिक्स में, हर जगह पे आपको एकेडेमिया में नजर आएंगे, हर जगह पे वो नजर आएंगे। पहले तो ये है कि ये तय करना है कि हमने कहां से शुरू करना है और कहां तक जाना है। दूसरी बात, जो ज़रदारी साहब की बात कर रहे थे अभी बलोच साहब, उन्होंने क्या कहा, खतरनाक हो सकता है। मेरा सवाल यह है कि क्या हमने जंग जीत ली है? हमने ऐलान कर दिया कि हमने जीत ली है? नहीं, हमारा एक साइकोलॉजिकल वॉर टैक्टिक है। हम ये जंग नहीं जीतते, हमें स्पोर्ट्स पे पाबंदी लगा देनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा, तो फिर एक साइकोलॉजिकल वॉर टैक्टिक होता है। एक आपने किया, हमने कहा जो है ना पाकिस्तान का नर्व है, हमने कहा ये वो वाहिद चीज है जिसने पाकिस्तान को जोड़ कर रखा हुआ है। ये बात हम इसको बाहर नहीं निकाल सकते सोसाइटी से। हम कब कहते हैं, जब न्यूजीलैंड पे कराची में हमला हुआ था, बम फटा था, तो उस वक्त भी ऐसे फिर श्रीलंका में, लाहौर में श्रीलंकन टीम पे, और मैं तो कहता हूं कि उसका जो कल परसों मैच हुआ है उसका मेहमान खसूसी चीफ गेस्ट जो है वो उस ड्राइवर को होना चाहिए था जिसने इतनी बहादुरी बुलवाया गया था, वो आया था वहां पे, आया था, लेकिन बेगम के साथ उसको अनाउंस करके चीफ गेस्ट बनाना चाहिए था, क्योंकि उसने ना सिर्फ उस टीम को बचाया, उसने पाकिस्तान की लाज रखी थी उस वक्त। अगर खुदा न खास्ता कुछ हो जाता तो उस उनको जो नेशनल हीरो का दर्जा हमें देना चाहिए था। आपकी हुकूमत थी, मैं आपको देना चाहिए था सर। बिल्कुल देना। मैं उसमें कोई हुकूमतों का इश्यू पे नहीं, मैं नहीं जा रहा। और कल किसकी हुकूमत थी, आज मैं कह रहा हूं कि आज उसको और वापस अगर कज़ाफी स्टेडियम में खेल आया है तो उसको वहां पे ऑनर दी, लेकिन इससे ज्यादा देनी चाहिए थी। अब मेरा इश्यू ये है कि आज भी वाकयात हुए, कल हुए, परसों हुए, रोज हो रहे हैं। सो इसका मतलब ये है कि वो, अगर हम ये कहते हैं, अगर हम एक ऑपरेशन लॉन्च करते हैं, वो सामने से अगर रद्दुल फसाद आया है तो उनका गाजी ऑपरेशन आ गया है। अगर ये पिछला ऑपरेशन था, ज़रबे अज़ब था, तो उनका भी रात ऑपरेशन, इन्होंने कहा कि हमने कामयाबियां हासिल की हैं, उन्होंने कहा हमने भी जरूरत से ज्यादा कामयाबियां हासिल की। कौम को लड़ना चाहिए, कौम की वजह से कोई लड़ रही है सर, ये ज्यादती है। पूरी कौम जब तक नहीं लड़ेगी, कौम जब तक पीछे खड़ी नहीं होती। एक मिनट मुझे चौधरी साहब दीजिए। चौधरी साहब आपसे दोनों चौधरी साहबान से माफी। क्वेश्चन ये है कि जब तक आप पूरी तरह नहीं खड़े होते, कुछ पार्टियां हैं, मैं पहले भी कह रहा था, वो तो बेनिफिशियरी हैं, वो चाहती हैं कि 2018 के इलेक्शन में भी ऐसे हालात पैदा हों ताकि कुछ पार्टियां जो हैं वो कैंपेन न कर सके। उसका बराह रास्त फॉल आउट किधर जाता है? इजाज साहब की तरफ जाना। पीपल्स पार्टी को रोक दिया गया है जलसा करने से, अब भी रोका जा रहा है। अभी भी हम उसके बाद एक सीरीज करना चाह रहे हैं। कौन रोक रहा है आपको? हुकूमत कह रही है, हुकूमत और हुकूमत पीएसएल को दे रही है, हमें भी देना। हुकूमत जो थ्रेट्स है नहीं, हमें भी दे, थ्रेट्स तो पीएसएल के लिए हमें दे, हम तो थ्रेट्स की इत्तला देते हैं, हमें भी सिक्योरिटी दे। हाँ, सिक्योरिटी दें सर, सिक्योरिटी बिल्कुल देंगे, काम है सिक्योरिटी, बिल्कुल देंगे। हमने अगर 22 जलसे पीटीआई के करवाए हैं और अल्लाह के फजल से वो उनके, तो सर पीपल्स पार्टी को दो, पीपल्स पार्टी की भी करवाए, वही इनका स्टेटस है, उससे ज्यादा होगा इंशाल्लाह। सर देखिए, जब फैसलाबाद जब जा रहे थे, फैसलाबाद जा रहे थे जब बिलावल साहब, तो आपने कोई सिक्योरिटी नहीं दी थी उनको, बल्कि एक दिन पहले शेखुपुरा के अंदर मुकाबला करके बंदे मारे गए ताकि ये दिखाया जाए वहां पे, ताकि ये दिखाया जाए कि ये बड़ा खतरनाक एरिया है, आप यहाँ पे ना जाए। आपने इनको जाने दिया था लेकिन सिक्योरिटी नहीं दी थी आपने। हम इनको रोक भी नहीं सकते थे, लेकिन सिक्योरिटी पूरा अरेंजमेंट था, सिक्योरिटी थी। मैं उस दिन शाहकोट के बाद मेरी इनके साथ, मैंने इनको क्रॉस किया शाहकोट के करीब, इनके साथ आगे पुलिस के डाले, पीछे डाले, एम्बुलेंसेज, ये वो पूरा प्रोटोकॉल जो एक पार्टी, प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी में फर्क होता है। प्रोटोकॉल भी सिक्योरिटी होती है,
اچھا یہ آپ مطمئن ہیں سر پروٹوکول کو سیکیورٹی سے میرا مطلب اتنی پولیس ساتھ اتنا سارا کچھ ساتھ ان کی گاڑیاں کم تھی سرکاری پنجاب گورنمنٹ کی گاڑیاں زیادہ سب ایسے مطلب وہی بات اجازت سوال کروں اجازت یہ فرمائیے سر یہ ثوابی کے اندر آپ روک رہے تھے رانا ثناء اللہ صاحب اجازت یہ فرمائیے سر ثوابی کے اندر آج خوفناک واقعہ سیٹل ایریا ہے جہاں پہ فوج کی لڑائی ہوئی دہشت گردوں سے اور فوج نے 2 لاشیں اٹھائیں وہاں سے تو سر یہ آپ وہاں پہ توجہ کیوں نہیں دیتے اپنے صوبے میں؟ یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، ہم تو پوری طرح فوج کے اس آپریشن کے ساتھ اور اس سے پہلے جو تھا ہم آہنگ تھے، ہم دعوت دیتے تھے کہ جو بھی آپریشن چاہے رینجرز کے ذریعے ہونا ہے چاہے فوج کے ذریعے ہونا ہے، تحریک انصاف کی حکومت اس کے ساتھ جو تعاون کر سکتی ہے وہ کرے گی، پولیس جو اپنا کام کر رہی ہے وہ کرے گی. ہم کسی صورت میں بھی 1 انچ کے بارے میں بھی یہ نہیں کہتے کہ یہاں پر کسی کو فوج کو نہیں آنا چاہیے. یہ جو آپ نے بات کی نا بڑی اہم ہے جو وقفے سے پہلے آپ کر رہے تھے، یہ آخر یہ ہمارے شہداء کیوں ہیں؟ یہ شہداء اس لیے ہیں، آپ نے تھوڑا سا اشارہ کیا بھارت کے ساتھ دوستی کے مینڈیٹ کا، اس کے ساتھ ایک اور فکرہ تھا جس میں فرمایا ہمارے وزیر اعظم نے کہ ہمیں اور انہیں ایک دوسرے کے خلاف سازشیں نہیں کرنی چاہیے. یعنی یہ بڑا الارمنگ فکرہ ہے. یعنی ایک ایسے جو پی ایم کے منہ سے نکل رہا ہے کہ کیا پاکستان بھی ان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے؟ یہ ہے اصل سبب، کلیرٹی نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب آخری سر لمحات ہیں سلمان صاحب سر ایک سلمان صاحب ابھی جون 2016 میں بجٹ میں کے پی کے کی حکومت نے عمران خان صاحب کی ہدایت پہ مدرسہ حقانیہ کو اسپیشل گرانٹ نہیں دی کروڑوں روپے کی. اور مدرسہ حقانیہ وہ ہے جو کہا جاتا ہے جہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی جو ہے وہ سازش ہوئی اور وہ طالبان کے فریق رہے. یہ کیا دہشت گردی ختم کریں؟ یہ تو دہشت گردوں کے ان کے فیسیلیٹیٹر ہیں، ان کے جو ہے وہ بچے ہیں. یہ تو کہتے ہیں جی وہ 2018 تک چلتا رہے معاملہ، ہم اسی طرح الیکشن سویپ کر جائیں گے. لیکن ہماری فوج کو سلام، ہماری سیکورٹی فورسز کو سلام، ہماری آرمی کو سلام جنہوں نے دہشت گردوں کا پہلا کما کیا. جو بچ گئے وہ افغانستان چلے گئے. تو اب آپ کو موقع نہیں ملے گا جناب، اب لبرل فورسز کو گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.